खातिन हज़रात, मैं हूं इरफान मुर्तज़ा। रीपेंट पाकिस्तान की जानिब से आप सबको खुशामदीद। किसी भी मुल्क की तरक्की का दारोमदार उस मुल्क की मईशत और उस मुल्क के कारोबारी लोगों की अनथक मेहनत पर होता है। ऐसे में जब बैनुल अक़वामी अपॉर्चुनिटी सामने आ जाएं तो लोगों के दिल में उमंगें जागने लगती हैं। अमेज़न फॉर पाकिस्तान ऐसी ही एक अपॉर्चुनिटी है कि जिसका फायदा उठाते हुए न सिर्फ बड़े कारोबार बल्कि घरेलू सनतें, छोटे छोटे जो हमारे कारोबारी लोग हैं, छोटे छोटे कारखाने या छोटी छोटी सनतें जो हैं वो परवान चढ़ सकेंगी। ये एक ऐसा दरवाजा है कि जो खास तौर पर हमारी जवान नस्लों के लिए खोल दिया गया है और अमेज़न के तहत हमारा नौजवान तबका अपने मुस्तकबिल को संवारने में इसकी मदद हासिल कर सकता है। ख़वातीन हज़रात, अमेज़न इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा स्टोर है कि जहां छोटी से छोटी चीज से लेकर बड़ी बड़ी चीजें आप वहां से घर बैठे खरीद सकते हैं। ऑनलाइन शॉपिंग के जरिए पाकिस्तानी सनतकार दूसरे ममालिक के बिजनेस के साथ साथ अपने अपने दूसरे ममालिक के छोटे छोटे घरों में भी अपनी प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग कर सकेंगे। अमेज़न के तवस्सुत से पाकिस्तानियों के लिए ये आसानियां पैदा कर दी गई हैं कि हम अपनी प्रोडक्ट्स आम सार्फिन तक बआसानी पहुंचा सकें। हाल ही में अमेज़न ने पाकिस्तान को अपनी सेलर्स की फहरिस्त में शामिल किया। जाहिर है कि ये पाकिस्तानी मईशत के लिए एक अहम कदम है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान ने इस सिलसिले में कहा है कि a great development as Amazon has finally approved that our sellers can export their goods through their system. Amazon starting operations in Pakistan will open opportunities for our youth as it will enable a new women entrepreneurs to join the breed of young men export market. Amazon की पाकिस्तान से कोलैबोरेशन का सिलसिला पाकिस्तानी कॉन्सुलेट लॉस एंजलिस से शुरू हुआ। आज रीपेंट पाकिस्तान के इस चैनल पर हमने लॉस एंजलिस में पाकिस्तानी कॉन्सल जनरल जनाब अब्दुल जब्बार मेमन को दावत दी है। तो आइए हम अपने मेहमान से गुफ्तगू करेंगे कॉन्सल जनरल ऑफ पाकिस्तान लॉस एंजलिस जनाब अब्दुल जब्बार मेमन से, और चाहेंगे कि ये हमें बताएं कि इनको अमेज़न के सिलसिले में पाकिस्तान का नाम इस फहरिस्त में लाने के लिए किन किन इक़दामात से गुजरना पड़ा, किन मराहिल से गुजरना पड़ा और साथ साथ किन किन मुश्किलात का इनको सामना करना पड़ा। तो आइए वेलकम करते हैं कॉन्सल जनरल जनाब अब्दुल जब्बार मेमन साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया इरफान साहब, वेरी मच। अपना कीमती टाइम निकाला आपने और मुझे आपने इतने बड़े प्रेस्टिजियस आपकी जो रीपेंट पाकिस्तान की जो वेबसाइट है उसके लिए आपने मुझे इंटरव्यू के लिए मदऊ किया है। मैं आपका मशकूर हूँ और बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं सर, ये तो हमारी खुशकिस्मती है कि आप जैसे लोग रीपेंट पाकिस्तान को इतना सपोर्ट करते हैं और हमें इतना वक्त देते हैं। और आज का जो मौजू है वो तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान की मईशत के लिए, पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के नौजवान बल्कि घरेलू सनतों के लिए भी, कि किस तरीके से वो हम अपनी मसनूआत को बाहर के मुल्कों में और बल्कि एक एक घर में एक तरीके से, क्योंकि अब तो सारा सिस्टम ऑनलाइन हो गया है, कि हम अपनी मसनूआत को किस तरीके से हम इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। सर, ऑनलाइन फरोख्त के हवाले से जो डिजिटल प्लेटफॉर्म अमेज़न का है उसकी जो आलमी अहमियत है उससे बहुत से लोग बखूबी वाकिफ हैं, लेकिन मैं चाहूंगा क्योंकि आपको इसकी इनसाइड इंफॉर्मेशन है तो अगर आप इसके बारे में इस पे कुछ रोशनी डालें तो नवाजिश होगी। थैंक यू इरफान मुर्तज़ा। जैसे आपने अपने रिमार्क्स में ओपनिंग में ये कह दिया, नो डाउट है अमेज़न जो है वो एक बिगेस्ट कॉरपोरेशन है, ई कॉमर्स का एक जाइंट है, वर्ल्ड वाइड पूरी दुनिया में। इसने ना कि सिर्फ सेल्स के पॉइंट व्यू बल्कि इन्होंने एक बड़ा इन्फ्लुएंशियल इकोनॉमिक और कल्चरल फोर्स है दुनिया में। आप देखें इन्होंने सेल और परचेज का कल्चर चेंज कर दिया और उन जिन कंट्रीज में गए वहाँ की इकोनॉमी को स्ट्रेंथन किया और इवन अमेज़न का अपने जो रेवेन्यू है वो भी यानी कि इतना बढ़ा के लोगों के लिए अभी भी बड़ी हैरत की बात है। अब यह है कि ये 1995 में
ایک چھوٹی سی یعنی کہ ای بک مارکیٹ پلیس کے طور پہ سیاٹل کے شہر میں واشنگٹن اسٹیٹ میں متعارف ہوئی، اور آپ دیکھیں کہ 2020 میں اب ان کا جو ریونیو ہے وہ $386 بلین ہے، اور دنیا کے یہ 188 ممالک میں یہ آپریٹ کرتا ہے امیزون کا سسٹم جو ہے۔ ایون امریکہ جیسے ملک میں بھی کووڈ میں کی وجہ سے جو ٹرینڈز چینج ہوئے، اس میں آپ دیکھیں کہ 21.3% کا انکریز آیا ہے آن لائن پرچیزنگ کا بائی امریکن کنزیومرز۔ تو یہ وہ یعنی کہ آن لائن یعنی کہ کا سروس پرووائڈر ہے جس نے ایک بڑی میریکولس اچیومنٹ حاصل کی ہے دنیا میں سیل اور پرچیز کے ڈومین میں۔ اب بات صرف یہ نہیں ہے، بات یہ بھی ہے کہ یہ بڑی کمپیٹیٹیو ریٹس پہ پروڈکٹس سیل کرتے ہیں۔ بائر جو ہوتا ہے اس کو کافی بڑا فائدہ ہوتا ہے پرائس وائز، اور جو بیچنے والا ہوتا ہے اس کو بھی فائدہ ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کے جو اوور ہیڈ ایکسپنسز ہیں وہ سیلر کو نہیں ادا کرنے پڑتے، وہ کسی بھی ویئر ہاؤس میں رکھ کے اپنی پروڈکٹ پوسٹ کر دیتا ہے امیزون کے پلیٹ فارم پہ، اور وہاں سے آرڈر آتا ہے وہاں سے سپلائی کر لیتے، تو نہ کوئی اتنا میسو رینٹ کسی بڑے ڈپارٹمنٹل اسٹور میں دینا پڑتا ہے، نہ الیکٹریسٹی اور یوٹیلٹی بلز کے کوئی ایکسپنسز اتنے زیادہ آتے ہیں، نہ اس کو اتنے زیادہ امپلائیز رکھنے پڑتے ہیں، اور نہ کوئی پرائم لوکیشن اس کو ڈھونڈنی پڑتی ہے۔ تو یعنی کہ جو بیچ رہا ہے اس کو بھی پروفٹ گین زیادہ ہو رہا ہے، جو خرید رہا ہے اس کو بہت ہی کمپیٹیٹو پرائس میں لیسر دین جو نارمل۔ تو یہ ایک ایسی چیز، اور اس کی کامیابی کا راز بھی یہی ہے کہ سیلر از سیلنگ میکنگ مور پروفٹ، بائر از بائنگ ایٹ دا ویری کمپیٹیٹو پرائس اینڈ سیونگ از منی۔ And not only saving money, actually, it is so convenient کہ آپ گھر بیٹھے۔ And then third element اس میں ہے کہ convenience بھی ہے کہ while sitting at your home, you just place an order and after some time, in a day or 2 days, you find that product dropped at your doorstep. تو یہ تیسرا کنوینئنس ہے کہ آپ کو ادھر جو اسٹورز ہیں وہاں پہ جانے کی، برک اینڈ ماسٹر اسٹورز پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر صرف یہ نہیں ہے، پھر اس کے علاوہ ابھی آپ دیکھیں کہ امیزون کی اپنی جو پروڈکٹس ہیں، آپ دیکھیں AWS ہے، الیکسا ہے، پرائم میوزک اینڈ ویڈیو ہے، سیلف ڈرائیونگ ٹیکنالوجی ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، اور کنزیومر الیکٹرانکس جو امیزون کی اپنی پروڈکشن ہے وہ بھی سیل ہو رہی ہے۔ تو امیزون یعنی کہ جہاں اب دیکھیں امیزون ایک ایسا روٹ بن گیا ہے جو سیلر کو بھی فائدہ دے رہا ہے، کنزیومر کو بھی فائدہ دے رہا ہے، اور اپنی جو کمپنی ہے اس میں اپنی پروڈکٹس کو انٹروڈیوس کرا کے اس میں سے بھی وہ ریونیو جنریٹ کر رہا ہے، اور دیٹ از دا ریزن وائی یہ $386 بلین کا 2020 میں ریونیو بنایا ہے۔ اور کووڈ کی وجہ سے آپ کو پتا ہے تھوڑا سا اس کو ان کی سیلز کو بوسٹ بھی ملا، اور دیٹس انڈرسٹینڈیبل۔ اور اب جب آپ امریکہ جیسے ملک میں جب آپ لوگوں کو عادی کرا دیں 12 مہینے کے سے 16 مہینے سے، تو دین اٹ بیکمز دا پارٹ آف دیئر لائف اسٹائل، وہ کہتے ہیں کہ جی اب چلیں۔ تو اب یہ فیوچر کے لیے بھی امیزون کے لیے یہ کووڈ نے، جہاں کووڈ نے پوری دنیا کے جو بزنس یا ٹریڈ کو یعنی کہ افیکٹ کیا، امیزون کے بزنس کو امیزون کو فائدہ ہوا۔ تو یہ ہے یہ امیزون کی تھوڑی سی شارٹ میں نے آپ کو سگنیفیکنس بتائی فرام سیلنگ اینڈ پرچیزنگ پوائنٹ آف ویو سے۔ بہت شکریہ سر۔ سر کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے ایک لائحہ عمل تیار کیا جاتا ہے، اور ظاہر ہے کہ اتنے اہم کام کے لیے جب آپ نے بیڑا اٹھایا تو آپ کو اس کے لیے کیا کیا اقدامات اٹھانا پڑے، اور کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا آپ کو؟ میں آپ کو عرفان مرتضیٰ پہلے تو بات بتاؤں کہ نو ڈاؤٹ اٹس اے میجر بریک تھرو میرے کنٹری کے لیے، نو ڈاؤٹ اٹس اے ریئلی اے یونیک مائل اسٹون فار مائی کنٹری، اور میں یہ اپنے لیے خوش نصیبی سمجھتا ہوں کہ یہ جو بھی ہوا میرے ٹینیور کے دوران ہوا اور میرے ہوتے ہوئے ہوا، اور اس میں میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے جیسے ایک ناچیز شخصیت کو یہ آنر بخشا۔ لیکن یاد رکھیں کہ اتنے بڑے انیشیٹو کو اس لاجیکل کنکلوژن پہ پہنچانے کے لیے جبار میمن یا کوئی بھی ایک بندہ کچھ نہیں کر سکتا۔ اٹ واز ایبسولوٹلی اے ٹیم ورک، اور میری یہ خوش نصیبی تھی کہ میرے جو اوپر باسز تھے اور جو میرے نیچے سبارڈینیٹس تھے وہ ہم ایک ویو لینتھ پہ تھے، ایک پیج پہ تھے، اور ان میں بھی وہی آبسیشن تھی، وہ بھی اتنے ایمبیشیس تھے
اور وہ بھی اتنے ہی یعنی کہ فورتھ کمنگ تھے کہ یار یہ جو مل کے ہم نے اس کو منزل مقصود پہ پہنچانا ہے. اب میں بتاؤں کہ میرے ایمبیسیڈر اسد مجید خان صاحب واشنگٹن ڈی سی سے کانسٹنٹلی کنٹینیوسلی اس انیشیٹو کو سپروائز کر رہے تھے. ان کا اپنا پرسنل انٹرسٹ واز ویری ویزیبل. ظاہر یہ ہم لوگ جو ڈپلومیٹس ہوتے ہیں جس ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اس میں وہ ملک پہلے آتا ہے, تو میں کہتا ہوں پاکستان آلویز کمز فرسٹ. تو وہ اس پہ ہماری وہ سپورٹ کر رہے ہیں. پھر ہماری جو لیڈرشپ ہے, دیکھیں جی پرائم منسٹر عمران خان صاحب جب سے آئے ہیں, ہمارے فارن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب, ہمارے فارن سیکرٹری سہیل محمود صاحب, انہوں نے 2-2.5 سال سے اکانومک ڈپلومیسی پہ بڑا فوکس کیا ہوا ہے, بڑا ایمفسائز کیا ہوا ہے, اور ہمیں کانسٹنٹلی ریپیٹیڈ کمیونیکیشنز آتی تھی کہ جی آپ کی پرفارمنس یا آپ کی کارکردگی کو ایویلویٹ کیا ہی جائے گا کہ آپ اکانومک ڈپلومیسی میں کیا کر رہے ہیں. تو ان کے جو انہوں نے ہمیں اس حساب سے ایک موٹیویٹ کیا, ایک انسپائر کیا, ایک ہمیں ارج پیدا کی کہ جی اب اس اکانومک ڈومین میں اگر ہم کچھ نہیں کریں گے تو ہمارا کوئی ریلیونس نہیں رہے گا. دس واز دا مین موٹیویٹنگ فورس فار اس. پھر میں لکی تھا, میرے نیچے 2 میرے افسران تھے, شعیب سرور صاحب اور عاطف عزیز کمرشل کونسلر. ان دونوں نے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اپنی آبسیشن بنا لی تھی, اور دونوں مجھے یاد ہے کہ جب ہم نے 2019 میں تھوڑا سا جرنی کا ذکر کرتا ہوں کہ جرنی شروع کہاں سے بھی. 2019 میں نومبر میں مجھے یعنی کہ علی طاہر صاحب تھے کمرشل منسٹر واشنگٹن ڈی سی میں, انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ میمن صاحب ہم نے امیزون کو لے آنے کی بڑی کوشش کی ہے لیکن کوئی رزلٹ جو ہے نا وہ پروڈکٹیو نہیں ثابت ہو رہے ہیں. تو آپ کیونکہ سیاٹل آپ کے پاس ہے, آپ لاس اینجلس کے کونسل جنرل ہیں, آپ زیادہ افیکٹو کوآرڈینیشن کر سکتے ہیں, ڈائسپورا کو بھی یوز کر سکتے ہیں وہاں پہ ریچ آؤٹ کرنے کے لیے اور پاکستان کے لیے. تو ان کے کچھ ہی دنوں کے بعد مجھے منسٹری آف کامرس سے ایک لیٹر آیا جس میں مجھے سجیسٹ کیا گیا, وہی جو بات علی طاہر صاحب سے ہوئی تھی وہ اس میں مینشن تھی کہ جی آپ جائیں اور سیاٹل میں جا کے میٹنگ کریں اور امیزون کو پاکستان میں لانچ کرنے کے لیے جا کے کام کریں. اب دس واز دا بگننگ. یہ جس طرح سے اب جب اللہ تعالیٰ نے آپ سے کوئی اچھا کام کرانا ہوتا ہے نا, تو میں کہتا ہوں کہ وہ پوری یونیورس کو آپ کو تابع کر دیتا ہے, آپ کے لیے تابع کر دیتا ہے, آپ کے راستے خود ہی وہ ہموار ہو جاتے ہیں, راہیں متعین ہو جاتی ہیں. اب میرا تو کام تھا یہ ہوا, میں نے اپنی ٹیم کو بلایا. اس ٹیم میں شعیب سرور صاحب اور عاطف عزیز جو ہے نا میرے ساتھ نیک ٹو نیک شولڈر ٹو شولڈر کھڑے ہو گئے. پھر ہمیں جو اس میں ملا, جس نے امپیٹس دیا ہمیں, ایک پاکستانی اوریجن امریکن عمر گجال صاحب ہیں جو بڑی سینئر پوزیشن پہ تھے امیزون میں. اس سے ہماری ملاقات ہوگی سیاٹل میں, اور ہم نے اسے جب یہ میں نے کہا نا راستے اللہ تعالیٰ بنا رہا تھا, جب اس سے کیونکہ میں تو 5 سال سے یہاں تھا تو اس تک میں ریچ آؤٹ نہیں کر سکا. منسٹری آف کامرس نے یہ کنوے کیا تو ہم آگے گئے. اس سے جب ہم نے بات کی تو اس نے کہا کہ دیٹس اے ڈویبل اینڈ لیٹس یعنی کہ اسٹارٹ اوور ورک. تو الحمدللہ پھر یہاں پہ جو ٹیم تھی شعیب سرور صاحب کی اور عاطف عزیز صاحب کی میرے ساتھ, اوپر سے دست شفقت تھا ہمارے سفیر صاحب ایمبیسڈر اسد مجید خان صاحب کا, اوپر سے پیٹرونیج تھی منسٹری سے ہمارے فارن منسٹر صاحب کی, ہمارے فارن سیکرٹری صاحب کی, اور نو ڈاؤٹ جو لیڈ منسٹری ہے منسٹری آف کامرس, کیونکہ ٹریڈ اور کامرس ان کا ہی ڈومین ہے, ان کی طرف سے ایک ٹیم بن گئی. اور مجھے یاد ہے کہ یعنی کہ اس 18 مہینے کے پروسیس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ایٹ لیسٹ بھی 100 کے قریب میٹنگز ہوئی ہوں گی امیزون میں, امیزون ہیڈ کوارٹر میں. اور یہ میٹنگز جو میری لیول ہوتی تھی میں بیٹھ جاتا تھا, سفیر صاحب کی لیول ہوتی تھی ایمبیسڈر صاحب بیٹھ جاتے تھے اس میں, ورنہ زیادہ تر جو اس میں جو لنکیج کا رول, جو برج کا رول, وہ یہ میرے 2 افسران کرتے رہے. اور صبح کو آ کے مجھے روز وہ اپنی انپٹس دیتے تھے کہ جی آج یہ فیڈ بیک ہے, یہ ہماری اس پہ. تو پہلا اس کا جو میجر بریک تھرو آ گیا وہ الحمدللہ ود ان یعنی کہ 2 منتھس کے اندر, یعنی کہ جنوری میں ہم نے یہ اکتوبر نومبر میں شروع کی ہے کہانی, اور جنوری میں 2020 میں امیزون راضی ہو گیا کہ جی ٹھیک ہے پاکستان میں لانچ کرنے کے لیے ہم پائلٹ پروجیکٹ شروع کر دیتے ہیں. جی جی. اب ہمارے لیے یہ ہماری آنکھوں کو, ہمارے کانوں کو یہ یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنا کوئکلی اتنا بڑا یعنی کہ رسپانس ملے گا. لیکن جو بھی اس میں جو رول ادا کر رہے تھے وہ ایکٹرز میں نے آپ کو سارے بتا دیے.
अच्छा, उसके बाद उन्होंने हमने कहा कि हम ज़ाहिर एक स्टेट ऑफ एक्साइटमेंट थी हमारे लिए, हम अपने मुल्क के लिए एक ऐसा काम करने जा रहे थे जो जिसका सिर्फ ट्रेड और बिजनेस से रिलेशनशिप आप कनेक्ट ना करें। पाकिस्तान में अमेज़न जैसे जायंट के जाने से लिए पाकिस्तान का जो इमेज बिल्ड होगा दुनिया में, यहाँ हुआ है, उसका जो डोमिनो इफेक्ट आएगा वो बड़ा, यानी कि अमेजिंग, बड़ा फिनोमिनल होगा। तो हमारे लिए करंट इफेक्ट नहीं है, इट्स वेरी एब्सोल्युटली, ये इसका सब्सिक्वेंशियल जो उसके बाद जो आएंगी चीजें वो भी हम आगे इंशाल्लाह इस इंटरव्यू में डिस्कस करेंगे। तो वो फिर हमने मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने फौरन 38 जो है कॉमर्स जो एक्सपोर्टर्स हैं उनकी लिस्ट शेयर की अमेज़न से, उनकी ट्रेनिंग शुरू हो गई पायलट प्रोजेक्ट में। तो इनिशियली 12 उसमें से प्रोबेबली, क्योंकि जाहिर है ये सारा टेक्निकल है, ई कॉमर्स, आईटी की बड़ी सपोर्ट चाहिए, आप जिनको कनेक्ट करते हैं उनको इसके बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए, आईटी की सपोर्ट होनी चाहिए, उसके बगैर तो आप यूजफुल ही नहीं है। तो 12 उसमें बैकआउट कर गए या वो नहीं पार्टिसिपेट कर सके, तो थोड़ा सा डिमोरलाइजिंग था हमारे लिए कि यार इतना बड़ा इनिशिएटिव, हमारे एक्सपोर्टर्स उसमें से 12 जो है वो नहीं सस्टेन कर पाए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद फिर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने हमने 15 नाम और शेयर किए, और वो हमने कहा, और उनकी ये पायलट प्रोजेक्ट पे ट्रेनिंग शुरू हो गई। तो जब ये ट्रेनिंग शुरू हो गई तो हमने उसमें से इनिशियली 3 सेक्टर्स यूज किए थे। स्पोर्ट्स का सेक्टर था, फिर टेक्सटाइल का था, और सर्जिकल आइटम्स का था, जिसमें आपको पता है कि पाकिस्तान माशाल्लाह वर्ल्ड वाइड यानी कि ग्लोबल लीडर्स में है। तो वो फिर ये एक थी बिगिनिंग जिससे हमने फिर आगे मंजिल पे पहुंचे। वेरी नाइस, वेरी नाइस। सर, जैसे अभी आपने इतना जो आपने बताया कि जो लोग इसमें इन्वॉल्व रहे, अब्दुल रज़ाक दाऊद, एडवाइजर ऑफ कॉमर्स, टेक्सटाइल इंडस्ट्री एंड प्रोडक्शन एंड इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान, इन्होंने ट्वीट किया था कि एन इम्पोर्टेंट माइलस्टोन ऑफ ई-कॉमर्स पॉलिसी अचीव्ड हैज बीन थ्रू टीम वर्क बाय मेनी पीपल अक्रॉस द ग्लोब। और मैं एक बात जो अभी आपने इतनी तफसील बताई कि अप्रिशिएट ये करता हूँ कि आपने टॉप टू बॉटम अपने से ऊपर के लोगों को और अपने से नीचे लोगों को सबको रिकॉग्नाइज किया। इट इज नॉट अ वन मैन्स एफर्ट, इट्स अ टीम वर्क। और वही चीज है कि नियत साफ मंजिल आसान, कि जब एक टीम वर्क होता है तो रास्ते खुद ब खुद आसान होते चले जाते हैं। अमेज़न में बिजनेस के दौरान हमारे एक्सपोर्टर्स पर और छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारी इदारों पर और पाकिस्तानी मईशत पर पड़ने वाले असरात मुमकिन तौर पर मस्बत ही होंगे, और ये जाहिर बात है हमारे लिए और हमारे अवाम के लिए, हमारे लोगों के लिए मुनाफे बख्श साबित होगा। इस सिलसिले में आपकी क्या राय है कि किस तरीके से और किस पैटर्न पे ये चलेगा? थैंक यू वेरी मच इरफान। वो बिल्कुल आपने बात सही की कि वो कहते हैं ना, लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, गॉड गिविथ फॉर व्हिच मैन एंडेवर्थ। जब आप कोशिश करते हैं तो अल्लाह ताला, मैंने जैसे शुरू में ही कहा कि राहें भी आपके लिए हमवार करता है। और मैं फिर रिपीट कर देता हूँ कि मेरे लिए अल्लाह ताला ने सिर्फ ये मेहरबानी की कि मेरे टेन्योर में ये एक इतना बड़ा इनिशिएटिव मेरे लिए पैदा किया, और मैं अपनी टीम के अनथक मेहनत और कोशिशों से, अपने सुपीरियर ऑफिसर से, और मैं अपने मोहतरम ऑनरेबल एडवाइज़र रज़ाक दाऊद साहब का नाम लेना भूल गया था। नेचुरली मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स को, ट्रेड को वो लीड कर रहे हैं, और उनका बहुत ही मैसिव इंटरेस्ट रहा इस इनिशिएटिव पे, और वो कॉन्स्टेंटली अपनी टीम के साथ वो कोऑर्डिनेशन कर रहे थे। और मैं उनको रियली इस प्लेटफॉर्म से मुबारकबाद भी देना चाहूँगा कि उनके सरबराही में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे से अल्लाह ताला ने इतना बड़ा काम करवाया। अब चीज़ ये है कि इस वक्त तो जो हमारा जो शुरू हुआ है वो है सेलर रजिस्ट्रेशन के लिए। अभी रिटेल डोमेन में हमने आगे आना है। याद रखें कि ये लॉन्चिंग का मकसद ये नहीं है कि कल सुबह से लेके ही जो है ना वो एक उसके इम्पैक्ट्स आना शुरू हो जाएंगे। इट मे टेक सम कंसीडरेबल टाइम, क्योंकि सिस्टम्स को स्ट्रेंथन होना है, उसके लिए वो वायबिलिटी क्रिएट करनी है जिसमें ये करना चाहे। अब इसमें सबसे बड़ा जो रोल है इरफान साहब वो है आईटी सेक्टर का, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो यहाँ सिलिकॉन वैली में, मेरे पास है, आपको पता है, सैन फ्रांसिस्को जो दुनिया का मेजर आईटी हब है। और आपको मैं ये भी बताऊं कि पाकिस्तान की जितनी भी एक्सपोर्ट्स है ना पाकिस्तान की दुनिया में, उसका 50% जो एक्सपोर्ट्स है वो मेरी जुरिसडिक्शन से है। मकसद यहाँ पे वो सेल होती है, पाकिस्तान में वो प्रोडक्ट बनती है।
تو یہ الحمدللہ یہ امیزون بھی ای کامرس ہے، اور ای کامرس وداؤٹ انفارمیشن ٹیکنالوجی نتھنگ ہے. تو پاکستان کی بھی یہ خوش قسمتی ہے کہ گزشتہ 3 سال میں پرائم منسٹر عمران خان کے ٹینیور میں 2.5-3 سال میں 71% گروتھ آیا ہے اس میں آئی ٹی میں. اور ای کامرس کی جو بھلائی ہونی ہے یا جو پروگریس ہونی ہے، اور اس میں جو امیزون نے جو آگے جا کے رول ادا کرنا ہے، وہ اسٹرانگ آئی ٹی سپورٹ کے بغیر ناممکن ہے. سیلر رجسٹریشن بھی تبھی کامیاب ہوگی ان کمپنیوں کی جن کے پاس آئی ٹی سپورٹ ہے. تو آئی ٹی میں ماشاءاللہ ہم بڑا ٹیلنٹ رکھتے ہیں، ہمارے پاس بڑا ایفیشینٹ ہیومن ریسورس ہے، ہمارے ینگ بچے ماشاءاللہ وہاں پہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. تو اس اینڈ پہ تو ہم مطمئن ہیں کہ آئی ٹی لیول پہ ہم امیزون کو انشاءاللہ تعالی اچھی طرح ہینڈل کر لیں گے. اب پھر یہ بات بتائیں کہ جو سب سے بڑا اس میں جو ہے وہ ہمارا جو پاکستان ہے، اس میں ہم یوتھ بلج کا شکار ہیں. ہمارے پاس 60% پاپولیشن 19 سے 35 سال کی عمر میں ہے. امیزون ایک بڑا ہوپ لے کے آیا ہے جاب کریشن کا، اور جاب کریشن صرف اوپر کے بڑے بڑے انٹرپرینرز کے لیے، بڑے بڑے ایکسپورٹرز کے لیے نہیں، لیکن نیچے اسمال اور میڈیم انٹرپرائزز کے لیے. اگر امیزون میں اسمال اور میڈیم انٹرپرائزز ہم پراپرلی لنکڈ ان نہیں کر سکے، یا ان کو نہیں ان کے ساتھ، تو امیزون کی کامیابی کچھ بھی نہیں ہے. اب جب ایک ویئر ہاؤس میں، یا ایون سے کہ ایک اسٹور ہے اس کے اندر وہ اپنی لوگ سیل تو کر ہی رہے ہیں، لیکن ان کے ایک کونے میں ان کا ایک بندہ کمپیوٹر پہ بیٹھا ہوا ہے بچہ، اور وہ اپنی پروڈکٹس امیزون کے پہ لانچ کر رہا ہے. جب ہم ریٹیلز کی طرف جائیں گے انشاءاللہ، تو آپ بتائیں کہ ایک بندے کی ہائرنگ بڑھ گئی نا ادھر، تو آپ کے پاس ہزاروں چیزیں ہیں، لاکھوں آئٹمس ہیں جو آپ نے سیل کرنے ہیں. اس میں دوسرا چیز یہ کہ ہمیں کوئکلی جو اسمال یا میڈیم انٹرپرائز میں برانڈز کریٹ کرنے پہ کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ برانڈز ہماری ہوں گی تو ہماری مارکیٹ میں آگے سیل ہوگی. تو یہ برانڈز بنانے والے بھی ظاہری جاب کریشن ہوگی. ایکسٹرا جو امیزون کا پلیٹ فارم کو یوٹیلائز کرنے کے لیے ایک جاب کریشن ہوگی. تو جاب مارکیٹ امپروو ہوگی، اور ہمارے جو جاب لیسنس کا، ان امپلائمنٹ کا، وہ کافی طریقے سے انشاءاللہ تعالی ایڈریس ہوگا، جو بڑا سیریس ایشو ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ یہ وہ میں ایشوز بتا رہا ہوں جو بینیفیشل بھی ہیں. اچھا، اب یہ جو پے پال ہے، آپ کو پتا ہے کہ جن 188 ممالک میں یہ جو کر رہا ہے بزنس اپنا امیزون، اس میں جو پیمنٹ کا جو فائنینشیل ایسپیکٹ ہے that's being taken care of by پے پال. انفارچونیٹلی پے پال کے ساتھ ابھی تک ہم اپنا اس کو پاکستان میں نہیں لے جا سکے، اور وہ لکیلی وہ بھی میری جورسڈکشن میں ہے، اور بڑا میرا میجر ٹارگیٹ ہے اس کو. میرے سفیر صاحب کو جب سے انہوں نے چارج لیا اسد مجید خان نے، 2.5 سال سے اس پے پال کو وہاں پہ پاکستان میں لے جانے کے لیے انتھک کوششیں کر رہے ہیں. ہمیں بھی پش کرتے رہے کہ میمن صاحب آپ یہ ہماری ایفرٹ کے بعد بھی میں وہ یہاں میڈیا میں نہیں، بیکاز آف سم پولیٹیکل ریزنز، وہ ہم اس کو نہیں لے جا سکے. لیکن امیزون بغیر پے پال کے چل نہیں سکے گا، کیونکہ ان کی کنوینئنس اس کے ساتھ ہے ٹرانزیکشنز کی، جو پوری دنیا میں وہ کر رہا ہے. تو اب پے پال بھی مجبور ہو جائے گا امیزون کی وجہ سے پاکستان جانے میں. تو یہ ایک کیونکہ کنوینئنس ہے امیزون کی اتنی بڑی، اور امیزون کی وجہ سے اس کو جانا پڑے گا. انشاءاللہ اس طرف بھی اب ہم یعنی کہ کام شروع کر دیں گے. اچھا، اب اس کے بعد جو ہے میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ یہ جو اتنا بڑا جو انیشیٹو ہے، اس نے کانفیڈنس لیول بڑھایا ہے، ہمارے ملک کا امیج بل کرایا. یہ جو ڈومینو ایفیکٹس میں پے پال جائے گا، آپ دیکھیں گے ایک دن ای بے بھی چلا جائے گا، ایک دن ایٹسی بھی چلا جائے گا. تو انشاءاللہ تعالی یہ تو ابھی اوپننگ ہے. اس کے بعد جو سبسیکوینٹ ڈیولپمنٹ میں دیکھ رہا ہوں، وہ اس میں مجھے الحمدللہ گلوری نظر آ رہی ہے پاکستان کی اس ای کامرس میں اور آن لائن یعنی کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں سیل اور پرچیز کی. تو وہ یہ یعنی کہ اللہ تعالی ہمیں یہ ہم سے جو کام کروایا ہے، یہ میری فیملی کے لیے، میرے لیے، میری فورن آفس کے لیے، میرے جو افسران تھے ان کے لیے یہ ریلی ایک بہت ہی بڑا یعنی کہ بڑے پراؤڈ مومنٹس ہیں، بڑا پرائڈ لے کے آئی ہیں. اور انشاءاللہ تعالی آگے بھی پھر آپ دیکھیں گے کہ
پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ جو Amazon کی جو اپنی پروڈکٹس ہیں نا، یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ الیکسا پاورڈ اسمارٹ ڈیوائسز ہیں یا ٹیبلٹس ہیں، کلاؤڈ کمپیوٹنگ ہے، میوزک اسٹریمنگ ہے، مووی اسٹریمنگ ہے، اور کافی سروس جو Amazon کے ایکو سسٹم ہے وہ بھی پاکستان جائیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یعنی کہ ایک بڑے میرا خیال ہے صرف یہی پروڈکٹس کی سیل اور بائنگ کا ہی مسئلہ نہیں ہے. تھنک از جیسے کہ ہم لوگ یہاں دیکھتے ہیں کہ Amazon نے اتنے بڑے بڑے جو ویئر ہاؤسز یہاں کھولے ہوئے ہیں، اس میں امپلائمنٹس جو اتنی زیادہ ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ پارٹ ٹائم بھی کرتے ہیں یہاں جاب صرف Amazon میں اسٹاکنگ کے یا ڈیلیوری کے لیے. تو بہت ساری اپرچونیٹیز جو ہیں وہ اوپن ہے. سر ایک سوال بھی ہے میرا، Amazon آج کی تو کمپنی نہیں ہے، اور Amazon میں رجسٹر ممالک کے بہت لمبی فہرست ہے. پاکستان اس فہرست میں خیال بہت دیر سے شامل ہوا، لیکن وہی ہے کہ دیر آئے درست آیا. موجودہ حکومت نے اس سلسلے میں، اور آپ نے جس طرح عمران خان صاحب کی بھی اس میں اور ہمارے سفیر صاحب کی بھی اس میں کافی ایفرٹس ہیں، موجودہ حکومت نے اس سلسلے میں آپ کے توسط سے اس پر کام کیا اور کامیابی بھی حاصل ہوئی الحمدللہ. پچھلی حکومتوں نے ماضی میں Amazon سے رجوع کیا یا نہیں کیا، کبھی کوشش کی؟ اس کے بارے میں آپ کچھ بتائیے. عرفان صاحب، بیسیکلی بنیادی طرح تو یہ یعنی کہ بڑا پیورلی پولیٹیکل سوال ہے کہ میں کیسے کہوں کہ پریویس حکومتوں نے کیا کیا یا نہیں کیا، لیکن اگر وہ نہیں کر سکے بھی ہوں گے تو ان کی اپنی کوئی مجبوریاں ہوں گی، کوئی ان کے پاس ریزنز ہوں گے. لیکن میں یہ بتاؤں کہ یہ جو ہماری ابھی کرنٹ گورنمنٹ ہے، ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے، اس میں یہ 2.5-3 سال سے میں نے دیکھا کہ وہ ای کامرس کو بڑا پریورٹائز کر رہے تھے. ان کی پریورٹی تھی، گورنمنٹ کی پریورٹی تھی. اور اس میں پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ آئی ٹی سیکٹر کو بھی انہوں نے پریورٹی دی، ای کامرس کی پالیسی انہوں نے اناؤنس کی، اور یہ اسی وجہ سے یہ چیز آئی یعنی کہ لائم لائٹ میں کہ وائی Amazon از ناٹ ان پاکستان. تو یہ پھر یہ جو پالیسی پیراڈائمز ہوتے ہیں، اس میں پھر جو کنسرن جو ڈپارٹمنٹس، جیسے منسٹری آف کامرس لیڈ منسٹری تھی، ان کو یہ ڈیفینیٹلی ان کو یہ انیشیٹو لینا پڑا، اور یہ ساری وہ وہاں سے یعنی کہ ہوتی ہے، پش ہوتا ہے اس لیڈرشپ سے، ڈائریکشن ملتی ہے کہ جی اس کی طرف جائیں. تبھی تو دیکھیں نا، تبھی تو عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں یہ ہمارے پاس آیا نا، یہ جو خواہش انٹینٹ آئی منسٹری آف کامرس سے کہ جی آپ اس پہ کام شروع کریں. یہ پیچھے سے جو آپ کے پالیسی انفلوئنسز ہوتے ہیں نا، وہ پھر آپ کی جو بیوروکریسی ہے یا آپ کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان میں وہ ارج اور وہ اسپرٹ پیدا کرتی ہے کہ جی. تو میری گورنمنٹ جو ابھی ہے اس کا تو یہ پرائیورٹی میں تھا، اور الحمدللہ جب انہوں نے ہم پہ اعتماد کیا، الحمدللہ ہم ایز اے ٹیم ان کے اعتماد میں پورے اترے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ میں بتاؤں کہ یہ جو بھی کامیابی ہے یہ اللہ کی خاص مہربانی ہے، اللہ کی خاص رحمت ہے، اور نو ڈاؤٹ کریڈٹ میری لیڈرشپ کو جاتا ہے، جنہوں نے یہ سوچا بھی، ویری ٹائملی سوچا، اور یعنی کہ اس پہ اس کو ایکشنیبل بنایا، اور ہم نے ساری منسٹریز نے جو ہے کوآرڈینیٹ کر کے اس منزل پہ پہنچے. سر اس سے پہلے کہ ہم اور کوئی سوال کریں، ابھی اب چلتے ہیں ایک بریک کی جانب اور پھر ملاقات کرتے ہیں. Calligraphy Zone. We print the art according to your wishes. Every piece of art we offer is available in multiple products and sizes to fit any decor style or budget. Calligraphy Zone is here to help you find the perfect art for your home. We print your favorite art on high-quality canvas, stretched canvas, framed canvas, PVC boards, and also on aluminum sandwich boards in any shape or size. Our website provides access to a large catalog of pre-designed artwork and also offers semi-customized to customized artworks of your choice. Calligraphy Zone has a large variety of decorative art collections in the form of handcrafted plates, painted plates, collections of painted tiles, and glass artwork. Please visit our website at www.calligraphyzone.com now. Welcome back to Repaint Pakistan. آج ہم بات کر رہے ہیں پاکستانی قونصل جنرل جناب عبدالجبار میمن صاحب سے، جو میرا خیال ہے کہ ایک کی رول انہوں نے ادا کیا ہے Amazon اور پاکستان کے ملاپ کا ایک طریقے سے. اور سر ایک بات بتائیے، ہم جو سنگ میل کا تذکرہ کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے لاس اینجلس
में कॉन्सुलेट का एक बहुत बड़ा इसमें हाथ रहा है। आपने बात की लीडरशिप की, आपने बात की सब लोगों की जो आपके साथ साथ रहे। कॉन्सुलेट का जितना इसमें अमल दखल रहा, इतना बड़ा किरदार रहा, आप उस कामयाबी का हिस्सा हैं। ये सब आप ही के चैनल में, आप ही की सरबराही में भी हुआ। आप खुद कैसा महसूस करते हैं कि भाई मेरे टाइम में ये सब कुछ हुआ और एक हमारे जो वतन पाकिस्तान के लिए इतना बड़ा और इतना अच्छा स्टेप लिया गया? मैं अपने जज्बात का इरफान भाई पहले ही इजहार कर चुका हूँ कि मेरे लिए ज़िंदगी के ये बहुत ही एक्साइटमेंट के लम्हात हैं, और मैं आपको बता नहीं सकता कि जैसे मैंने कहा कि ये खुदा ने मुझे और मेरी टीम को चूज़ किया, और मैं जब यहाँ कौंसल जनरल था, इतने बड़े इनिशिएटिव के लिए मैं जितना भी रब का शुक्र अदा करूँ वो कम है। लेकिन बात यही है कि आपको कभी ज़िंदगी में ये इस तरीके का अपॉर्चुनिटी भी नहीं मिलता है कि जो आप सोच रहे हैं और उसी वक्त आपको भी उसी हिसाब से टीम मिले, आपके बॉसेस मिले, आपकी कोऑर्डिनेशन बड़ी इफेक्टिव हो और सभी एक वेवलेंथ पे चल के इस मंजिल मकसूद पे पहुंचे। बिल्कुल। वो जैसे मैं ये कहता हूं कि एक्सीलेंट टीम का होना, और फिर उसके बाद जो अमेज़न से डेली कभी कभी तो रोज मीटिंग्स हो रही होती थी, और फिर हम ब्रीफिंग्स में लेता था यहाँ दफ्तर में। ये सारा कुछ यानी कि खुदा ने रास्ते बनाए और ये हम ऐसे मंजिल मकसूद पर पहुंचे। तो मेरे लिए देखें, मैं यहाँ कौंसल जनरल हूँ, लॉस एंजलिस के बड़ी प्रीमियर पोस्टिंग है, पर यानी कि प्राइड है मेरे लिए भी, मेरी फैमिली के लिए। तो ये यहाँ पे जो मैं हूँ किस वजह से हूँ, मैं अपने मुल्क की वजह से हूँ ना, मैं पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। तो ये जो यहाँ पे मैं पोस्टिंग करके आया, मैं अपने मुल्क की वजह से आया। तो मेरे लिए पाकिस्तान जो है ना वो मेरे ब्लड स्ट्रीम्स में है। मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान कम्स फर्स्ट इन माय लाइफ। तो मुझे ये अल्लाह ने मौका फराहम किया और मैंने अपने मुल्क के लिए कुछ कर दिखाया, अपने सुपीरियर की रहनुमाई में, अपने टीम के उन जो टीम मेंबर्स थे उनकी कांस्टेंट कंटिन्यूअस सपोर्ट से, और वो जो बाकी जो रब्बुल आलमीन का काम था, जो उसके बीच में जो रुकावटें थी वो अल्लाह ने दूर की। आपको पता है कोविड-19 की वजह से हमारा काम ये रुक गया था, और मैंने कहा अभी 1 साल तक तो कोई भी आगे हम नहीं बढ़ सकेंगे। तो जितना प्रोसेस डिले हो जाता है ना वो बैक बर्नर में चला जाता है, लेजी हो जाते हैं। लेकिन अल्लाह ने इस कोविड में भी यानी कि हमारा कोई 1 डेढ़ 2 महीने के लिए एक आया, ये पाज आया उसमें, और उसके बाद फिर हम उसी फुल पेस से आगे चलते गए, और अभी अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा इट हैज बीन फाइनली फॉर्मली अनाउंस्ड रिसेंटली। अल्हम्दुलिल्लाह सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर। अभी हमने बात की अपॉर्चुनिटीज की, अभी हमने बात की कि क्या क्या आसानियां पैदा होंगी लोगों के लिए, लेकिन ये एक नया मिलाप है, एक नई चीज है पाकिस्तान के लिए भी, पाकिस्तान के लोगों के लिए। और क्योंकि हम न सिर्फ बड़ी सनतों से और बड़े कारोबार से बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं छोटे छोटे जो घरों में भी छोटी छोटी जो सनतें हैं उन्होंने भी इस पे अमल करना है और इससे फायदा उठाना है। तो और जाहिर बात है कि हर शख्स इस चीज में उस किस्म की ट्रेनिंग हासिल नहीं कर पाएगा जो अभी तक, जो आपने कहा कि कुछ कंपनीज को सिलेक्ट किया गया। तो इस प्रोसेस में जो क्या क्या मुश्किलात दरपेश आ सकती हैं सेलर्स को, या कुछ ऐसी चीजें कि जिनके लिए आप उनको मशवरा दे सकें कि जो उनके लिए आसानियां पैदा कर सकें? इरफान साहब, बहुत ही रेलेवेंट सवाल है और बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है, मैं आपको बताऊं, क्योंकि जो इस अमेज़न के अनाउंसमेंट के साथ साथ काफ़ी कनेक्टिंग टीथिंग प्रॉब्लम्स हैं, और उनको अगर हमने एड्रेस नहीं किया तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल होगा। मैं कुछ चीज़ें आपको खुद ही हाईलाइट कर देता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात है कि पाकिस्तान में ये ऑनलाइन सेल परचेज का कल्चर नहीं है। तो सबसे पहले तो अवेयरनेस चाहिए, पब्लिक में भी, सेलर्स को भी। कंज्यूमर और सेलर को ये अवेयरनेस चाहिए कि हाउ टू यूटिलाइज दिस प्लेटफॉर्म, किस तरीके से ये प्लेटफॉर्म यूटिलाइज करना है। एंड ये भी पता होना चाहिए कि अमेज़न ऑपरेट कैसे करता है। तो ये जो अवेयरनेस का जो कैंपेन है,
یہ بڑا میسیولی چلانا پڑے گا, اور یہ چلانا پڑے گا لوکل لینگویجز میں, تھرو الیکٹرانک میڈیا, تھرو پرنٹ میڈیا. میں آپ کو بتاؤں کہ امیزون جن ملکوں میں گیا ہے وہاں پہ ان کے لوکل لینگویجز میں وہ اس کی پبلسٹی کرتے ہیں کہ عام آدمی سب اس کو پتا پڑے کہ یہ کس طرح یوٹیلائز ہوگا. اور ہم نے یہ ان کو سجیسٹ کیا تھا ہمارے میٹنگز کے دوران کہ آپ جو ہیں برائے مہربانی اس کو اردو لینگویج میں پاکستان میں اور اپنے پورٹل پہ بھی. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہمیں صرف امیزون پہ نہیں چھوڑنا چاہیے, کیونکہ اس کے جو اس کے انسینٹیوز ہیں وہ پاکستان کے لیے بڑے لانگ ٹرم ہیں اور بڑے فائنینشلی بڑے رچ ہیں. ہمیں بھی اس میں انویسٹ کر کے پاکستان میں بھی ہمیں جو ہے وہ کرنا چاہیے, پاکستان میں بھی. اب یہ ہے کہ یعنی کہ جب تک اس کا پبلسٹی کیمپین صحیح افیکٹولی نہیں چلے گا, اس کے امیزون کی اویئرنیس نہیں لوگوں میں آئے گی, اور لوگ اس کے پاکستان کو اور لوگوں کو اور سیلرز کو اتنا بینیفٹ نہیں ہوگا. یہ پہلی پوائنٹ ہے. اب دوسری بات ہے ٹریننگ, کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان ہے, TDAP کہتے ہیں, ان کے پاس ماسٹر ٹرینرز ہیں. ہمارے پاس جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں پرائیویٹ بھی, ان کے پاس ٹرینرز ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یعنی کہ اگر کچھ ہمیں ہائر بھی کرنے پڑے منسٹری آف کامرس کو, تو وہ ٹرینرز لے کے ان کے ذریعے یہ جو سیلرز ہیں یا جو اسمال یا میڈیم انٹرپرائز ان کے لوگوں کو ٹرین کریں, اویئرنیس دیں, ایجوکیٹ کریں, انلائٹن کریں. The sooner we will do it, it would be better for us. اب امیزون نے تو الحمدللہ جو ہمارے آفیشلس ہیں ان کی ٹریننگ شروع کر دی ہے ٹیوزڈے سے, اور لسٹ بھی جو منسٹری آف کامرس نے شیئر کی ہم نے ان کے ساتھ شیئر کی, اور ان کی ٹریننگ ماشاءاللہ سر. تو ظاہر ہے جب جو امپلیمنٹرز ہے, جو ایگزیکٹو اتھارٹی ہے جس کو ہم بیوروکریسی کہتے ہیں, وہ جب اس کے کانسیپٹس یا ان کی چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں گے, کمپریہینڈ کریں گے, تو آگے پھر اس کو اکارڈنگلی اپنے ملک کے اندر ڈسیمینیٹ کریں گے فار جنرل اویئرنیس. تو پہلا فیز شروع ہو چکا ہے. آئی ایم پریٹی شیور کہ منسٹری آف کامرس بڑا وگرسلی کام کر رہی ہوگی اس میں, کہ جو سبسیکوینٹ اسٹیپس ہیں جنرل پبلک اویئرنیس کے, اور وہ بھی ہو جائیں گے. تو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ یہ لانچ ہو گیا, ایک ہمارے لیے الحمدللہ ایک اچھی خبر ہے, لیکن آگے اس میں ایک بڑا ہارڈ ورک انوالو ہے, اور وہ ہم نے کرنا ہے. اس کے لیے مینٹلی ہم نے تیار ہونا ہے. یہ ہوگی دوسری چیز. اب تیسری چیز میں نے آپ کو بتایا کہ پیمنٹ سسٹم وہ پے پال سے بڑے کمفرٹیبل ہیں, اور پے پال کو پاکستان میں آنا پڑے گا کہ وہ پیمنٹس کے جو سسٹمز ہیں وہ اسٹریم لائن ہو جائیں. تو انشاءاللہ تعالی اس طرف بھی میں سمجھتا ہوں کہ منسٹری آف IT اس کو دیکھ رہی ہوگی. ہم سے بھی جو سپورٹ چاہیے ہوگی ہم انشاءاللہ کرنے کے لیے تیار ہیں, ہمارے لیے بڑے ہوگا. اچھا, پھر یہ اس میں جو آپ کو پتا ہے کہ جب یہ امیزون پہ جو سیلر سیل کرتا ہے اس میں جو فائنل پروفٹس وغیرہ ہوتے ہیں یا جو منی کی ٹرانزیکشن ہوتی ہے وہ لوکل کرنسی میں ہوتی ہے. تو ان کا جو ہائپر والیٹ سسٹم ہے امیزون کا اسٹیبلش, اس کی طرف بھی ہمیں جانا پڑے گا کہ یہ, کیونکہ اگر میں سیل کر دوں, بائر خرید بھی لے اور اس کے پاس سیلر کے پاس پیسے ہی نہیں آئے, تو وہ یعنی کہ ڈس ہارٹنڈ ہوگا, ڈسکریج ہوگا. اس طرف بھی وہ بھی ایک یعنی کہ ہے. پھر سب سے بڑا جو آپ کو پتا ہے کہ پاکستان جو ریٹرن پالیسی کا جو کلچر ہے اسے واقف ہی نہیں ہے. مگر آپ دیکھیں گے عام دکاندار کے پاس اگر آپ 2 دن کے بعد چیز واپس کر لے آئیں گے تو وہ منہ بنائے گا اور اس کے ماتھے پہ بڑی شکن آ جائے گی. ہم امریکہ میں یا یورپ میں تو دیکھتے ہیں 6 دن کے بعد بھی 15 دن کے بعد بھی جائیں تو وہ بات ہی نہیں کرتے, چیز رکھیں گے آپ کو پیمنٹ ریفنڈ کر دیں گے. تو یہ جو ریٹرن پالیسی کو ہے یہ اس کو بڑا یہ بھی ٹریننگ کے دوران, اور ان کو یہ کانسیپٹ بتانا پڑے گا کہ اس سے نقصان کوئی نہیں ہوتا ہے. سم پروڈکٹ which was not یعنی کہ liked by the consumer has been returned back to you, sell it again. تو لیکن ہمارے جو کلچرل ایشوز ہیں نا کہ وہ جی ہماری روزی چلی گئی, آج ہماری انکم یہ مائنس ہو گئی, ایسے نہیں ہے. وہ جب یہ کلچرل ان کی جو تھنکنگ کے پیٹرنز چینج ہوں گے تو یہ ریٹرن پالیسی, یہ میں ٹیتھنگ پرابلمس آپ کو بتا رہا ہوں جو اس سسٹم کو فل فلیج لانچنگ میں آبسٹیکلز ہیں, ٹیمپرری امپیڈیمنٹس ہیں, لیکن ریموویبل ہیں, انشاءاللہ ہو جائیں گی. اچھا, اس کے بعد ایک اور ایشو ہے جو جس کو میں کہوں گا وہ ابیوزرز کا مقصد ہے کہ اس سسٹم میں وہ شارٹ ٹرم گینز کے لیے چیٹنگ کرنے کی کوشش کریں گے. اور میں نے تو پہلے اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ خدا ان کو ہدایت دے گا, وہ اس قسم کی کوئی ایسی چیز کریں گے نہیں, پاکستان کے امیج کو خراب نہیں کریں گے, پیٹریوٹزم دکھائیں گے اور اتنے بڑے انیشیٹو کو سیبوتاج نہیں کرنے دیں گے. لیکن اس میں بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. امیزون ایک بہت بڑی کارپوریشن ہے, انہوں نے اپنے
built in systems रखे हुए हैं। Anybody ABCD अगर सिस्टम को अब्यूज करने की कोशिश करेगा और उन्होंने डिटेक्ट कर ले गया, वो ऑटोमेटिक उस सिस्टम से एक्सपेल हो जाएगा। तो फॉर शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए वो अपना परमानेंट जो बिजनेस है वो लूज कर जाएगा। तो मैं इस प्लेटफॉर्म से ये भी पैगाम दूंगा उन सारे जो मीडियम स्मॉल एंटरप्राइजेस या एक्सपोर्टर्स के शॉर्ट टर्म गेन्स की तरफ ना जाएं, अपने मुल्क के साथ लॉयल बने, अपना पेट्रोटिज्म को डिस्प्ले करें, और बल्कि कहीं पे ऐसी चीज नजर आती है तो उसको डिस्करेज करें, क्योंकि पाकिस्तान जो है को जो ग्लोरी है वो आप लोगों के ऑनेस्टी ईमानदारी से ही मुतयन है, उसी से ही कनेक्टेड है, और उसको आप प्लीज उसको वहां पे मेजर उसका जो है वो इंग्रेडिएंट होगा अमेज़न के सक्सेस के लिए। ये सर, इसी से रिलेटेड एक बात मैं कहना चाहूंगा कि पिछले कई वर्षों में पाकिस्तान से जो एक्सपोर्ट्स हुई, कई दफा ये देखा गया कि सैंपल कुछ और दिखाया, माल कुछ और भेज दिया। अमेज़न की पॉलिसी इस मामले में बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट है। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ऐसे क्या इकदाम उठाए जाएंगे कि जिसके तहत इस किस्म के गलत कामों से बचा जा सके और लोगों को स्ट्रिक्ट किया जा सके, ताकि अमेज़न में पाकिस्तान का नाम एक अच्छे अल्फाज में लिया जा सके? देखिए, आप अपना इरफान साहब में ये इसका यही वही मैंने जो अब्यूजर्स का जिक्र किया, ये वही है ना कि चीजें देखिए, वो तो अमेज़न की एक एस्टेब्लिश्ड प्रिस्क्राइब रिटर्न पॉलिसी है, उसको जो ऑब्जर्व नहीं करेगा, उसकी जो वायोलेशन करेगा, और फिर मैं आपको बताऊं कि जब अमेज़न अपनी प्रोडक्ट उसके प्लेटफॉर्म से जो सेल होती है, उसकी जो मनी रिटर्न की गारंटी होती है कंज्यूमर के लिए, अमेज़न तो फौरन पैसे वापस कर देगा। जिसको सबस्टैंडर्ड चीज मिली होगी वो रिटर्न, वो पैसे उसी वक्त उसके क्रेडिट कार्ड में, डेबिट कार्ड में वापस आ जाएंगे। अमेज़न दारी अपना चंद डॉलर्स के लिए या चंद $1000 के लिए खराब नहीं करेगा, लेकिन उसका अल्टीमेटली नुकसान उसी को ही होगा जो इस सिस्टम से बाहर चला जाएगा। तो इसलिए तो मैं कहता हूं कि मुनाफा कम हो, शॉर्ट गेन्स के लिए ना जाएं, शॉर्टकट्स को ना अडॉप्ट करें, और इस सिस्टम को से ये जिसमें एक बड़ी ड्यूरेबिलिटी है, लॉन्ग लास्टिंग है, उसमें से परमानेंट गेन्स लेना, परमानेंट आपको अपने बिजनेस को फ्लोरिश करें, एक्सपेंड करें, उसमें से प्रॉफिट्स बनाएं और फिर फर्दर उसको अपने बिजनेस को एक्सपेंड करें। तो वो तो मैं नहीं समझता हूं कि, क्योंकि अगर इस तरह के मामलात होते तो अमेज़न जमीन पे होता है, 188 मुल्कों में चल रहा है। इट मीन्स कि उनके जो इस किस्म के जो चीजों पे कंट्रोल है और सिस्टम इतने स्ट्रीमलाइंड है कि अब्यूजर को शॉर्ट टर्म फायदा तो होगा, लेकिन अल्टीमेटली उसका ही नुकसान है। तो ये सोने के अंडे वाली मुर्गी को ज़िबा ना करें। एब्सोल्युटली इसी तरीके बिल्कुल। अच्छा, आप ये बताइए कि पाकिस्तानी सफारत खाने और कौंसल खानों में क्या कुछ ऐसा प्रिंटेड मटेरियल हमें या आम लोगों को या सेलर्स को अवेलेबल होगा कि जिसके जरिए वो कुछ और मालूमात हासिल कर सकें इसमें और कुछ और मदद हासिल कर सकें? मैं आपको ये बात बताऊं कि चूंकि ये अनाउंस अभी हुआ है और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स उस पे अब उन्होंने अपना काम शुरू किया है इस अमेज़न के साथ। अभी मैं आपको थोड़ा सा और इसमें एलाबोरेट करके बताऊंगा कि ये इंफॉर्मेशन हमारे सफारत खानों में जो कमर्शियल सेक्शंस हैं उसमें अल्टीमेटली अवेलेबल हो जाएंगी, किसी किस्म की भी अमेज़न रिलेटेड बेसिक्स तो अभी भी अवेलेबल हैं। लेकिन इसमें देखो, मैं आपको बात बताऊं कि इसमें जो डिपार्टमेंट से इन्वॉल्व हैं, आप सुनेंगे तो आपको भी हैरत होगी कि पोस्टल सर्विसेज है, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मिनिस्ट्री है, ये वो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है। नो डाउट हमारे एम्बेसीज में जो कमर्शियल सेक्शंस हैं ये सारे, ये अभी एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स के जरिए पहले तो इस सिस्टम को यानी कि स्ट्रीमलाइन करके फुल फ्लेज पाकिस्तान से जब लॉन्च करेंगे तो आई एम प्रीटी श्योर कि बाकायदा सारा मटेरियल अवेलेबल होगा। इट विल बी शेयर्ड अक्रॉस द वर्ल्ड रिगार्डिंग सर्विसेज ऑफ अमेज़न इन पाकिस्तान। अब मैं आपका मिसाल देता हूँ, आपको पता है कि पोस्टल सर्विसेज जो है उसका बड़ा मेजर रोल है इस अमेज़न को सक्सेस स्टोरी बनाने के लिए, क्योंकि अमेज़न, आपको मैं इससे रिलेटेड जो कंपैरिजन में दे रहा हूँ कि चाइना पोस्टल सर्विस प्लेड मेजर रोल इन सक्सेस ऑफ अमेज़न इन चाइना। बाकायदा उन्होंने बड़ी कॉम्पिटिटिव यानी कि प्राइसेस रखी और शॉर्टेज ड्यूरेशन में उन्होंने डिलीवरी की लोगों के घरों पे,
اور अमेज़न को चाइना में कामयाबी दी. और हमारा पोस्टल सर्विसेज का जो महकमा है पाकिस्तान में वो भी माशाल्लाह बड़ा एफिशिएंट है, और कुछ अरसे से तो उसमें और ज़्यादा एफिशिएंसी आ गई है. और मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि जब वो पोस्टल सर्विसेज वाले इनकी जब हम रिटेल की तरफ जाएंगे, जो भी सब्सिक्वेंटली होना है, तो ये अगर शॉर्टेस्ट ड्यूरेशन में कॉम्पिटिटिव रेट्स पे लोगों के घरों पे डिलीवरी करेंगे तो ये सब कुछ ठीक हो जाएगा. एफबीआर को टैक्सेशन की चीज़ों को ठीक करना है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जो पेमेंट्स के सिस्टम को स्ट्रीमलाइन करना है, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने इसके बारे में जो लेजिस्लेशन ई कॉमर्स से रिलेटेड होगी उसको करना है. और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स तो लीडिंग मिनिस्ट्री है जिसने सारों मिनिस्ट्रियों के साथ कोऑर्डिनेशन करके इस अमेज़न के जो यानी कि को वहाँ पे फंक्शनेबल ऑपरेशनल बनाना है, फुली ऑपरेशनल बनाना है. तो अब इसमें ये सारी चीजें जो है अभी होनी है, अब ये काम शुरू हुआ है. और मैं तो आई एम नॉट यानी कि स्पोक्स पर्सन या मैं कोई ऐसी कंक्रीट टाइमलाइन दे दूं, मुझे नहीं पता. ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स को ही पता होगा कि कब दे वुड बी एबल टू यानी कि फुल फ्लेज लॉन्च इट इन पाकिस्तान. और पाकिस्तान हो ही गया ना. हाँ, तो अब ये है कि ये एक इफ्तिताह हो गया, ओपनिंग हो गई है. अब जाहिर ये सिस्टम जब स्ट्रीमलाइन हो जाएंगे इंशाल्लाह एवरी पाकिस्तानी इन एनी नूक ऑफ कॉर्नर विल बी द बेनिफिशियरी ऑफ दिस अमेज़न. यानी जो भी ई मार्केटिंग, जो भी डिजिटल ऑनलाइन जो परचेज और सेल है उस बेनिफिट लेगा इंशाल्लाह ताला. सर ये जो अमेज़न जारी बात है इतना बड़ा स्टोर है और बहुत से जो हमारे घरेलू सनतें जो हैं या छोटे छोटे जो कारोबार हैं, हो सकता है कि वो थोड़ा ज्यादा इम्प्रेस होगी जी इतनी बड़ी कंपनी से हम कैसे बिजनेस करेंगे. और मेरा ख्याल है कि ये बनी ही छोटे छोटे कारोबारों के लिए, कि कारोबार के लिए कि वो अपनी अपनी प्रोडक्ट्स इस पे लाके बेच सकें. मेरा ख्याल है कि हमको इससे घबराना नहीं चाहिए, बल्कि इसको हम एक ऐसा टूल समझें कि जिससे हम भरपूर फायदा उठा सकते हैं. आपकी राय में किस किस्म के बिजनेस, और आप जानते हैं कि हमारे यहाँ मुख्तलिफ मसनूआत हैं जो घरों में भी तैयार होती हैं और उनकी एक लिमिटेड मार्केटिंग होती है, लेकिन अमेज़न के जरिए वो इससे फायदा उठा सकते हैं. आप क्या कहेंगे किस किस्म के मसनूआत? आपने अपने सवाल में जवाब दे दिया. मैं तो ये कहता हूँ कि ये जो है ना हमारा जो वुमेन सेगमेंट है जो हैंडीक्राफ्ट्स बनाता है, या हमारे जो काफ़ी बच्चे डिसेबल्ड भी हैं और उसकी वजह से जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है उनको, और वो घर बैठे जब अपनी प्रोडक्ट्स को शोकेस कर सकेंगे अमेज़न के प्लेटफॉर्म पे, और आपको पता है घर में अंदर बैठे भी आप ये वहाँ से सप्लाई और डिलीवरी करा सकते हैं. तो ये तो मेरा ख्याल है कि बड़ा मीनिंगफुली इंगेज कर देगा उस सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को जो हमारी ख़वातीन घरों में हैंडीक्राफ्ट्स करती हैं पूरे पाकिस्तान में, या हमारे जो बच्चे जो डिसेबिलिटीज़ की वजह से जॉब मार्केट में कंज्यूम नहीं हो पा रहे हैं, या इवन ट्रांसजेंडर्स हैं और भी कई ऐसे यानी कि जो पावर्ड नहीं है, कम्युनिटी एम्पावर्ड नहीं है वो. तो ये मैं समझता हूँ कि एक ऐसा स्टेज आएगा कि आप देखेंगे कि ये लोग, और फिर ये छोटा छोटा से ग्रुप्स बना लेंगे, छोटी छोटी सी कंपनियां रजिस्टर कर देंगे. इसलिए मैंने शुरू में कहा था कि स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस के बगैर अमेज़न तो लॉजिकल कंक्लूजन पे या उसकी सक्सेस स्टोरी कंप्लीट ही नहीं होती है. तो आप देखिएगा थोड़ा से पेशेंस की जरूरत है, थोड़ा से एंड्योरेंस की जरूरत है. स्लोली ग्रेजुअली जब ये सारे सिस्टम्स इसके स्ट्रीमलाइन हो जाएंगे, आप देखेंगे कि हर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी, बहुत बड़े बड़े एंटरप्रेन्योर्स और एक्सपोर्टर्स भी, बहुत छोटे यानी कि लेवल पे, डोमेस्टिक लेवल पे भी ये इससे बेनिफिशियरी होंगे इंशाल्लाह ताला. एक सवाल बल्कि उससे पहले एक छोटा सा सवाल ये कि सेलर्स के लिए एक फीस अदा की जाती है अमेज़न को ज्वाइन करने के लिए. यहाँ के हिसाब से मुख्तलिफ था. क्या पाकिस्तान में करेंसी वेरिएशन की वजह से क्या वहाँ की जो इनिशिएशन फी कह लें या ज्वाइन करने के लिए फी है वो यहाँ से कम होगी पाकिस्तान के हिसाब से? मैं समझता हूँ कि उसकी इस वक्त तक तो अभी जो हम इंटरव्यू करें उसकी अभी तक कोई ऐसी इंफॉर्मेशन हमारे पास अवेलेबल नहीं है. मैं समझता हूँ कि इन्होंने ये डेवलप्ड कंट्रीज में भी गए हैं, ये अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में भी गए हैं. आप इनके मेंबर कंट्रीज में देखें कि
अफ्रीकन कंट्रीज भी हैं, सेंट्रल एशियन कंट्रीज भी हैं, 188 ममालिक में। तो मैं समझता हूँ कि ये लोकल नीड्स को देख के, लोकल एनवायरनमेंट्स को देख के, लोकल कल्चर को देख के ये जो भी रजिस्ट्रेशन भी है उसको अडॉप्ट करते होंगे। लेकिन मैं, क्योंकि मेरे पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, तो मैं कोई कंक्रीट टर्म्स में कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता। लेकिन आई एम प्रेटी श्योर कॉमन सेंस यही कहता है कि something which is applicable in USA cannot be imposed in a country like Pakistan or in any African country. So it would be definitely matching with the local needs of that country, inshallah. And would be affordable for everybody. Affordable, absolutely. सर आखिरी सवाल कि Amazon अपने सर्विस के लिए इनके दो बुनियादी तरीके फराहम करता है। एक तो यही कि वो आपने एक सेलर की तरह रजिस्टर की, अपने आप को मंथली आप फीस दे रहे हैं और आप अपनी प्रोडक्ट्स आप सेल करते रहे। और होता यह है कि जी आप किसी ने आपकी प्रोडक्ट ऑर्डर की, Amazon ने आपको उसका ऑर्डर नोटिस भेज दिया ईमेल में या जैसे भी, और आपने वो प्रोडक्ट मेल कर दी। दूसरा तरीका होता है FBA, which is fulfillment by Amazon, कि आपने एक बल्क मिकदार में अपनी प्रोडक्ट Amazon को वेयर हाउस में भेज दी, और जब कोई आपकी प्रोडक्ट ऑर्डर करता है तो वो Amazon खुद ही उसको डिलीवर कर देते हैं, डिस्पैच कर देते हैं। दे चार्ज अ मिनिमम फी फॉर दैट। इस तरह सेलर को जो है और ज्यादा काम करने की जरूरत नहीं पड़ती। क्या आप ये देखते हैं कि फ्यूचर में Amazon ऐसे वेयर हाउस वहां पाकिस्तान में बनाएगा कि हमारी जो छोटी मसनूआत सनतकार हैं वो अपनी अपनी प्रोडक्ट्स वहां भेज सकें, ताकि Amazon जो है वो खुद उनको डिलीवर कर सके? मैं समझता हूं कि इरफान साहब के आपने ये सवाल बहुत आगे का पूछा है, लेकिन मैं नहीं समझता हूं कि ये कोई ऐसी चीज़ है जो आगे जाके रियलाइज नहीं हो सकती। जब उनका प्रोग्राम सक्सेसफुली वहाँ पे जा रहा होगा तो एक स्टेजेस होते हैं कि फाइनली आप एक ऐसी चीज़ पे पहुँचते हैं। अब ये आप ये Amazon फुलफिलमेंट सेंटर्स की बात कर रहे हैं, ये इस वक्त मेरा ख्याल है कोई 175 के करीब अराउंड द ग्लोब है, वर्ल्ड वाइड इनके Amazon। लेकिन आपको पता है कि ये बड़ी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से इक्विप्ड है। इसमें रोबोटिक्स जो टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, उनके रोबोट्स काम करते हैं और वो पिक करते हैं, पैक करते हैं और फिर शिप करते हैं प्रोडक्ट्स को। उस स्टेज तक भी हम पहुंच जाएंगे इंशाल्लाह ताला, लेकिन इट्स यानी कि इन अ वे प्री मैच्योर है इस वक्त के हमें अभी जो बुनियादी स्टेप्स हैं वो लेने में भी टाइम दरकार होगा। और मैं समझता हूं कि जब ये सारे जो इश्यूज हैं वो एड्रेस होके हम जब फुल फ्लैज इसकी लॉन्चिंग और ऑपरेशनल कैपेसिटी में आएंगे तो एक स्टेज ऐसा भी आएगा कि हमारे वो जो वेयर हाउसेज होंगे वो पाकिस्तान में भी बनेंगे और वो टेक्नोलॉजिकली इक्विप्ड होंगे, रोबोट्स वहाँ पे काम कर रहे होंगे। और ये जो असल में जो हॉलमार्क है वो हम अचीव करेंगे बाय ओपनिंग ऑफ द Amazon फुलफिलमेंट सेंटर्स। और नेचुरली ये उनकी मार्केटिंग देखें, अब पाकिस्तान 220 मिलियन लोगों का मुल्क है। देखें, मैं फिर ये कहना चाहूंगा आपको इस प्लेटफॉर्म के जरिए कि Amazon ने अगर पाकिस्तान में गया है तो हमारे लिए तो फायदा है, लेकिन Amazon के लिए भी तो फायदा है ना, उनको 220 मिलियन लोगों की मार्केट मिल गई है। तो Amazon को अगर ये सक्सेसफुली ये प्रोग्राम ऑपरेट कर रहा होगा दुनिया में, तो अल्टीमेटली जो चीजें उन्होंने वेस्ट में या यूरोप में या और मुल्कों में रखी होंगी और हम में वो कैपेसिटी आ गई, हम वो कैपेबिलिटी अपनी दिखा सकेंगे कि जी हम आपके रोबोटिक्स यानी कि टेक्नोलॉजी को जो यूज कर सकते हैं वेयर हाउस में, जो चीजों को पिक करेंगे, पैक करेंगे और शिप करेंगे, तो क्यों नहीं करेंगे। लेकिन क्योंकि आपको ये भी थोड़ा सा एहसास होना चाहिए कि हम लेबर इंटेंसिव कंट्री है, हमारे पास लेबर की कमी नहीं है। तो इस किस्म की टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करने का मकसद है कि आप जो लेबर है पाकिस्तान में, जो हमारे पास लेबर सरप्लस है, उसके उनके जो चांसेस हैं उनको अंडरमाइन कर रहे हैं। तो मैं ये नहीं कहता कि टेक्नोलॉजी नहीं आए, अब तो टेक्नोलॉजी से आप भागेंगे, टेक्नोलॉजी आपके पास उस स्पीड से आएगी कि आप कहेंगे कि आपकी आंखों को भी यकीन नहीं आएगा। टेक्नोलॉजी को हम सपोर्ट करेंगे और टेक्नोलॉजी में हमारा फ्यूचर है और टेक्नोलॉजी हमारे बच्चों का होप भी है, हमारे यंग लोगों का होप है। लेकिन एट द सेम टाइम पैरेलल हमारे पास हम लेबर इंटेंसिव कंट्री है, हमारे पास काफी चीप लेबर अवेलेबल है, जो टेक्नोलॉजी यूज करने पे या उसकी कॉस्ट पे वेयर हाउसेज में जो खर्चा होगा उसमें अगर आपको लोकल लेबर मिल जाए और अगर परफॉर्मेंस और कारकर्दगी भी को 19-20 का फर्क हो, तो आई थिंक वी शुड प्रेफर टू यूटिलाइजेशन ऑफ लेबर देन रिजोर्टिंग टू द रोबोटिक टेक्नोलॉजीज और साइंसेस। बिल्कुल बिल्कुल।
जब्बार मेमन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें इतना वक्त दिया, और आप हमेशा रीबेन पाकिस्तान के सपोर्ट रहे हैं। और जैसे मैं बताना चाहूँगा अपने सामीन और नाज़रीन को कि रीबेन पाकिस्तान एक ऐसा फोरम है फेसबुक पे जिस पे इस वक्त 1 लाख से ज़ायद लोग मौजूद हैं, और हमारा काम पाकिस्तान में जितनी भी अच्छी बातें, अच्छी चीज़ें, अच्छे लोग, अच्छे काम करने वाले हैं, उनको मुतारिफ करवाना और उनको प्रमोट करना है। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कौंसल जनरल अब्दुल जब्बार मेमन साहब का कि आपने हमें वक्त दिया। बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह फिर मुलाकात रहेगी। बहुत बड़ी मेहरबानी आपकी इरफान मुर्तज़ा साहब अपना टाइम निकालने का। मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं जितनी इस इंटरव्यू के लिए आम आदमी को अवेयरनेस दे सकूं, जो जितनी मुझे इसके बारे में नॉलेज थी और जो हम जिस प्रोसेस से गुजरे हैं, लेकिन इंशाल्लाह ताला आगे भी अभी काफ़ी चीज़ें हैं जो हम शेयर करेंगे वक्त के साथ। थैंक यू वेरी मच, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।